अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। इस वीडियो में आपके सामने तफसीलात रखनी है एमक्यूएम की दड़े बंदियों के हवाले से जो खबरें जेर गर्दिश थी, उसमें कामरान टसूरी साहब को कुछ अरसे के लिए साइडलाइन कर दिया गया है। गवर्नर सिंध कामरान टसूरी इख्तलाफात ज्यादा सामने आने के बाद, खबरें ज्यादा मंजर आम पर आने के बाद और पार्टी में मुदाखलत के इल्जामात उनके ऊपर लगने के बाद वो मुल्क से जा चुके हैं। अब क्यों गए हैं, किस वजह से उनको भेजा गया है या वो आज खुद गए हैं, यानी कि छुट्टी पर भेजा गया है या वो खुद अपनी मर्जी से मुल्क से बाहर गए हैं, वाकई जाती वजूहात की बिना पर मुल्क से बाहर गए हैं, वो सारी तफसीलात इस वीडियो का हिस्सा होगी। क्योंकि हमने आपको कल बताया था कि एमक्यूएम पाकिस्तान का जिस तरह धड़ेबंदी हुई और उसके बाद फिर वो बात तो मनवाने के लिए एमक्यूएम का वो हिस्सा जो कि पीएसपी से एमक्यूएम में शामिल हुआ था, वो अपनी बात मनवाने के लिए एक तो उन्होंने बात मनवा ली कि वो उनकी जो डिमांड थी कि जो पार्टी की मीटिंग होगी या उसके बाद फिर राब्ता कमेटी के जो भी इजलास होंगे वो पाकिस्तान हाउस में होंगे। तो कल पाकिस्तान हाउस में 4 बजे के करीब जो है एमक्यूएम राब्ता कमेटी का इजलास हुआ और सारे रहनुमा उस इजलास में शरीक हुए। इजलास के अंदर क्या कुछ हुआ, या वाकई ही उनको बिठाया गया खाली, या फिर उसके बाद फिर पुरानी तनख्वाहों पर काम करने के लिए जो है उनको कहा गया कि आप सब सीधे हो जाओ, पुरानी तनख्वाह पर काम करें। वो बात उसमें हकीकत है या कुछ और वजूहात हैं, वो इसका हिस्सा होगी। पहले मैं आपको एक तर्जुमान की तरफ से जो तफसीलात सामने आई हैं एमक्यूएम पाकिस्तान की तरफ से, उनकी कुछ डिटेल सामने रखता हूं, जिसमें उन्होंने कहा है कि देखें जी, पाकिस्तान हाउस में एमक्यूएम पाकिस्तान की राब्ता कमेटी का इजलास हुआ और इजलास की सदारत एमक्यूएम पाकिस्तान के जो ड्यूटी कन्वीनर है डॉक्टर खालिद मकबूल सदीकी साहब, उन्होंने की। इजलास में सीनियर ड्यूटी कन्वीनर मुस्तफा कमाल साहब, डॉक्टर फारूक सत्तार, ड्यूटी कन्वीनर्स ने जो है वो शिरकत की और इजलास में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल का जायजा लिया गया और मर्दमशुमारी के बाद नई हल्का बंदियां शफाफ और मुनसफाना इंतखाबात के लिए जरूरी हैं। ये राब्ता कमेटी का फैसला सामने आया है और राब्ता कमेटी ने अपने फैसले में, यानी कि जो भी वहां इजलास में डिस्कशन हुई, राब्ता कमेटी ने इस बात का भी फैसला किया है कि नई हल्का बंदी के बगैर शफाफ इंतखाबात का इनकाद मुमकिन नहीं है और नई मुनसफाना हल्का बंदियों के लिए एमक्यूएम पाकिस्तान तमाम आईनी और कानूनी रास्ता इख्तियार करेगी। इजलास में हतमी तौर पर फैसला किया गया है। जरा ये बताते हैं कि धड़ेबंदी, नाराजगी, बात मानना, ना मानना और इस तरह के सारे जो इल्जामात हैं वो अपनी जगह पर कायम है। अब तक इख्तलाफात खत्म नहीं हो सके, लेकिन चूंकि जो खबरें जेर गर्दिश आई और उसके बाद फिर ये इस तरह के इख्तलाफात और बातें सामने आने के बाद नाराजगियां और जो मामले हैं यानी कि टूट फूट के वो बढ़ गई हैं, तो यकीनी तौर पर एक सियासी ना सिर्फ खला पैदा होगा बल्कि जो सियासी तौर पर एक जो सिंध के शहरी इलाकों में पाई जाने वाली या एक मजबूत जमात एमक्यूएम वो टूट फूट का शिकार होगी, तो उसका अल्टीमेट फायदा जो है वो दूसरी सियासी जमात को हो सकता है, इनकी पीपल्स पार्टी। तो इसलिए कोशिश ये की गई कि इनको साथ बिठाया जाए और इनको कहा जाए कि आप पुरानी तनख्वाह पर काम करें, लेकिन जो इख्तलाफात हैं वो भुलाने की कोशिश करें। आपको पता है कि जिस नौयत के इख्तलाफात हैं वो दूर होने का नाम नहीं ले रहे। एक तो गवर्नर साहब का नाम, दूसरा ये है कि आपस में भी एक गैर फित्री सा आपको पता है कि वो शमूलियत है, क्योंकि माजी में भी एक दूसरे के खिलाफ इस तरह की बातें हो चुकी हैं, इल्जामात और इस जाती हैसियत में भी इस किस्म की तस्दीक कर चुके हैं कि अब अगर साथ बिठाया भी जाए या वो शिकवे शिकायतें भुला भी दें तो मेरा नहीं ख्याल के आपस में लोग ये जितने भी सरकर्दा रहनुमा आपस में बैठ सकें। लेकिन चूंकि कहा गया था कि देखिए जी, कराची के अवाम, सिंध की अवाम, चूंकि इन सारे मामलात में सबसे ज्यादा मुनज़्ज़म और एक्टिव तरीके से अगर कोई मुकाबला कर रही है तो फिर वो हैदराबाद, टंडोला यार, मीरपुर खास, सक्खर, सांगड़ और दीगर इलाकों में जो महाजर हैं, उर्दू बोलने वाले हैं, वो ज्यादा मुतासर होते हैं एमक्यूएम की इस सारे नाराजगी और धड़ेबंदी की वजह से, क्योंकि उन इलाकों में उनको ज्यादा मुकाबला करना पड़ता है, सियासी तौर पर भी और वैसे इखलाकी तौर पर भी, समाजी तौर पर भी उन कुव्वतों से सामना करना पड़ता है जो गैर फितरी तौर पर या फितरी तौर पर एक बड़े जो है मुखालफत जिनके अंदर आप कह सकते हैं कि पाई जाती है, तो उनको ज्यादा वो इफेक्ट होगी, ज्यादा मुतासर होगी। तो इसलिए कहा गया कि देखिए आप साथ बैठे और मामलात को हल करें, लेकिन मामलात अभी तक हल नहीं हो पा रहे। लेकिन ये है कि ये कहा गया है कि ठीक है बैठें, उस हद तक तो ये बात कुछ ना कुछ ये हुई है कि ठीक है हम साथ बैठ जाते हैं और इजलास भी हो गया। उसके बाद आज जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में 99% जो बातें थी वही पुरानी दोहराई गई हैं और एक बात ये सामने आई है शायद ही पहली दफा कि चूंकि पीपल्स पार्टी भी चाह रही है कि फौरी इंतखाबात हों, नून लीग ने भी कह दिया है कि फौरी तौर पर इंतखाबात कराया जाए, 90 रोज के इंतखाबात कराए जाए, जो कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज के इंतखाबात की मुखालफत कर रहे थे।
لیکن MKM پاکستان کی طرف سے ان تمام انتخابات یعنی کہ نئی حلقے بندی، نئی مردم شماری کے تحت ووٹر لسٹیں اور اس کے بعد پھر نئے طریقے سے انتخابات نہ کرائے جائیں، یعنی کہ جب تک یہ پروسیجر مکمل نہیں ہو جاتا، الیکشن کمیشن نے جو طے کیا ہے نئی مردم شماری کے بعد اس سے پہلے الیکشن نہ کرایا جائے، یعنی کہ الیکشن میں جو تاخیر ہوتی ہے ہونے دیں، لیکن یہ ہے کہ ووٹر لسٹیں نہیں بنائی جائے اور اس کے بعد پھر جو حلقہ بندی تھی وہ کی جائے تو ہی جو ہے وہ انتخابات ہو سکیں یا کیے جانے چاہیے۔ اس کے علاوہ پرانی مردم شماری یا پرانی ووٹر لسٹیں، پرانی حلقے بندی کے تحت یہ انتخابات نہ کرائے جائے، یہ MKM یعنی کہ تمام ان سیاسی جماعتوں سے ہٹ کے ان کا الگ سے ایک مطالبہ ہے۔ یہ مطالبہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب کی طرف سے سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے ایک تو کہا کہ دیکھیں جی پاکستان اس وقت معاشی بحران کا جو ہے وہ ایک بہت بڑا جو ہے شکار ہے۔ یہ حالات ہو گئے ہیں کہ بجلی کے بلوں سے جو ہے وہ اب لوگ جو ہے پریشان ہیں، بل ادا نہیں کر پا رہے، اور کراچی کی سڑکوں پر جو ہے وہ جرائم جو ہے ان کی پرورش شروع ہو گئی ہے، اور جو ہے ہم بھی انہوں نے کہا کہ فوری طور پر چاہتے ہیں کہ انتخابات ہوں، لیکن کون ایسا ہوگا جو پچھلے انتخابات میں جس طرح ہمارے ساتھ دھاندلی کی گئی اور اس کے بعد پھر جعل سازی سے ایک حکومت مسلط کی گئی تھی، اور اس کے بعد پھر ہمارا جس طرح 2018 میں حق چھینا گیا، کسی کا حق جو ہے ان کا کہنا تھا کہ نہیں چھینا گیا۔ سب سے زیادہ جلدی جو ہے اس شہر کو انتخابات کی ضرورت ہے، صاف اور غیر جانبدار انتخابات ہونا چاہیے۔ کون لوگ ہیں جو نئی مردم شماری کے بعد پرانے حلقے بندیوں کے اوپر یا حلقہ بندیوں کے اوپر انتخابات کرانے پر زور دے رہے ہیں؟ نئی مردم شماری کے بعد کوئی آئین اور قانون اجازت نہیں دیتا کہ نئی ووٹر لسٹوں کے بغیر انتخابات ہوں۔ آپ دیکھیں وہ 2 جملے پہلے اور اس کے بعد پھر ان کا جو مطالبہ ہے وہ سامنے آ چکا ہے، اور وہ کہتے ہیں ہم جلد سے جلد انتخابات چاہتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ نئی حلقہ بندیوں کے لیے 90 دن ان کو درکار ہیں۔ اب نظر لگیں کہ کس طرح صورتحال ہے، کیونکہ الیکشن کا ایک کمیشن یہ واضح کر چکا ہے کہ انتخابات جو ہے وہ نئی مردم شماری، نئے حلقہ بندی اور اس کے بعد نئی ووٹر لسٹوں کے بعد ہوں گے، اس کے لیے ہمیں وقت درکار ہے، جو 90 دن ہے اس کے اندر انتخابات نہیں ہو سکتے۔ الیکشن کمیشن اور دیگر جو قوتیں ہیں ان کی منشا نیت دیکھنے کے بعد مختلف جو سیاسی جماعتیں ان کی چیخیں نکلنا تو شروع ہو گئی ہیں، لیکن نظر نہیں آ رہا ہے کہ فروری سے پہلے انتخابات ہوں جس طرح کی صورتحال ملک میں دیکھی جا رہی ہے۔ تو اس تناظر میں دیکھا جائے تو اس الیکشن کمیشن کے فیصلے کی MKM پاکستان بھی تائید کر رہی ہے، لیکن دوسری جماعتوں جس میں خاص طور پر PTI اور MKM کے علاوہ پیپلز پارٹی اور اس کے بعد پھر خاص طور پر نون لیگ بھی چاہتی ہے کہ بہت زیادہ الیکشن ہو۔ دوسرا جس طرح بلوں کی تعداد، بل جو ہے جس طرح آئے جا رہے ہیں لوگوں کے پاس، واقعی ہی لوگوں کا جینا دوبارہ ہو چکا ہے، اور جس طرح مطالبات کیے گئے تھے کہ دیکھیں جی لینڈ لاسز ختم کیے جائے، بجلی کی ترسیل کا نظام بہتر کیا جائے، جو لوگ چوریوں میں ملوث ہیں ان کی جو چوری بند کی جائے، اور مساوی طور پر ہر وہ لوگ، ہر وہ شہری جن کے گھروں میں میٹر ہو وہ بل ادا کرے۔ لیکن کئی لوگ ایسے ہیں جو بل ادا نہیں کرتے، اور جو بل ادا کر رہے ہیں وہ ان کا جینا محال ہو چکا ہے، بے حد پریشان ہو چکے ہیں۔ گلی گلی محلے والے احتجاج ہو رہے ہیں، 25 سے 30 ہزار کمانے والا، اور وہ شخص جس کو حکومت نے کوئی بنیادی حقوق نہیں دیے، اس کو نوکری نہیں دی، اس کو گھر نہیں دیا، اس کو اچھی ایجوکیشن نہیں دی، اس کو صحت اور تعلیم کے مسائل اس کے حل نہیں کیے، تو اس سے بھاری بھرکم حکومت کیسے بل وصول کر سکتی ہے؟ پہلے تو پابند حکومت اپنے معاملات پہ اگر ہوتی کہ جو قانون کے مطابق شہری کو اس کا حق دے رہی ہے تو یقینی طور پر پھر حکومت بھی سب جو چاہتی وہ وصول کر سکتی تھی، لیکن جب آپ نے بنیادی حقوق ہی پورے نہیں کیے تو پھر آپ بھاری بھرکم کیسے بل وصول کر سکتے ہیں، اور کس طرح لوگوں کی جینا محال کر سکتے ہیں، ان کو خودکشی پر مجبور کر سکتے ہیں، بچوں کو بیچنے کے لیے مجبور کر سکتے ہیں، ان کی گھر کی جیلوی گھر کا سامان بیچنے پر مجبور کر سکتے ہیں، اور پھر ملک انارکی کی طرف نہیں جائے گا تو پھر کس طرح جائے گا؟ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سب کا، ہمارے اس ملک کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔